महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। ये है हमारी उर्दू बाल भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम एक सबक पढ़ने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं और समझने की कोशिश करें। आज हम एक नज्म पढ़ने वाले हैं, पुरानी मोटर कार। इस नज्म के शायर हैं शायर लखनवी। शायर लखनवी का नाम मोहम्मद हसन पाशा था। वो लखनऊ में पैदा हुए थे। उनका आबाई वतन अमेठी बंदगी था। शायर लखनवी का शुमार असातिज़े फ़न में होता है। उन्होंने अपनी मिज़ाहिया नज़मों में रोज़मर्रा की चीज़ों को पुरमज़ाक अंदाज में बयान किया है। पुरानी मोटर कार भी उनकी ऐसी ही नज़्म है। मोटर कार जब बहुत ज़्यादा पुरानी हो जाती है तो उसके चलने और चलाने में बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ऐसी ही पुरानी कार के नक्शे को शायर ने इतने दिलचस्प अंदाज में पेश किया है कि पढ़ते वक्त बेसाख्ता हंसी आ जाती है। पुरानी मोटर कार, शायर लखनवी। आइए इस नज़्म को हम पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं। समझना मिजाज इसका दुश्वार है, अजब कल्ले ठल्ले की ये कार है। समझना मिजाज इसका दुश्वार है, अजब कल्ले ठल्ले की ये कार है। चली फिर रुकी, फिर चली फिर रुकी, संभाला जो दाएं तो बाएं झुकी। चली फिर रुकी, फिर चली फिर रुकी, संभाला जो दाएं तो बाएं झुकी। जहां दीदा कारों की दादी है ये, कि किस्तों में चलने की आदी है ये। जहां दीदा कारों की दादी है ये, कि किस्तों में चलने की आदी है ये। शजर और हजर आजमाए हुए, बड़े जख्म बॉडी पे खाए हुए। शजर और हजर आजमाए हुए, बड़े जख्म बॉडी पे खाए हुए। नई धुन बनाती है एक एक कदम, ये गाती ज्यादा है चलती है कम। नई धुन बनाती है एक एक कदम, ये गाती ज्यादा है चलती है कम। ना समझे गवैये भी अब तक ये राज, बजाती है एक चाल में कितने साज। ना समझे गवैये भी अब तक ये राज, बजाती है एक चाल में कितने साज। भगाएं अगर तेज इसको जरा, तो समझो सड़क पे है इंजन धरा। भगाएं अगर तेज इसको जरा, तो समझो सड़क पर है इंजन धरा। हर एक बात इसकी अनोखी है यार, बजाओ जो भोंपू बज उठती है कार। हर एक बात इसकी अनोखी है यार,
बजाओ जो भोंपू बज उठती है कार, परेशान जो गर्मी से हों खास व आम, तो मडगार्ड पंखों का देते हैं काम। परेशान जो गर्मी से हों खास व आम, तो मडगार्ड पंखों का देते हैं काम। ये पीती है खुश रंग मिट्टी का तेल, है अपने जमाने की तूफान मेल। ये पीती है खुश रंग मिट्टी का तेल, है अपने जमाने की तूफान मेल। यकीन कीजिए आप इस बात का, ये मॉडल है 1907 का। यकीन कीजिए आप इस बात का, ये मॉडल है 1907 का। प्यारे बच्चों, अभी हमने नज्म पुरानी मोटर कार पढ़ी। अब हम इस नज्म के चंद अल्फाज और उनके माना पर गौर करते हैं। सबसे पहले दुश्वार। दुश्वार यानी मुश्किल। अजब कल्ले ठल्ले की यानी अजीब बनावट की। जहां दीदा यानी दुनिया देखा हुआ, मुराद है बहुत ज्यादा उम्र वाला या पुराना। जहां दीदा यानी दुनिया देखा हुआ, मुराद है बहुत ज्यादा उम्र वाला या पुराना। किस्त। किस्त यानी हिस्सा। किस्त यानी हिस्सा। शजर और हजर आजमाए हुए यानी दरख्तों और चट्टानों से टकराने का तजर्बा रखने वाली। बड़े जख्म बॉडी पे खाए हुए यानी कार को कई हादसे पेश आ चुके हैं। ज्यादा गाती है यानी ज्यादा शोर करती है। आइए अब हम मजीद अल्फाज समझने की कोशिश करते हैं। आज हमने नज्म पुरानी मोटर कार पढ़ी। इस नज्म के शायर हैं शायर लखनवी। हम समझने की कोशिश कर रहे हैं इस नज्म के चंद अल्फाज और उनके माना। बजाती है एक चाल में कितने साज, यानी चलती है तो उसके हर पुर्जे से कई आवाजें निकलती हैं। धरा रहना यानी बाकी रहना, खड़ा रह जाना। अनोखी। अनोखी यानी अजीब। खुश रंग। खुश रंग यानी अच्छा रंग। मिट्टी का तेल, यहाँ मुराद पेट्रोल। तूफान मेल, एक तेज रफ्तार ट्रेन का नाम। ये मॉडल है 1907 का। ये कार 1907 की बनी हुई है। प्यारे बच्चों, अब हम नज्म पुरानी मोटर कार एक बार फिर आपके सामने पेश कर रहे हैं। आपको पहचानना है कि इन खाली जगहों में कौन से अल्फाज हैं। समझना डैश इसका डैश है। मिजाज, दुश्वार,
سمجھنا مزاج اس کا دشوار ہے، ڈیش کلے ٹھلے کی یہ کار ہے، عجب کلے ٹھلے کی یہ کار ہے، ڈیش کاروں کی دادی ہے یہ، جہاں دیدہ کاروں کی دادی ہے یہ، کہ ڈیش میں چلنے کی عادی ہے یہ، کہ قسطوں میں چلنے کی عادی ہے یہ۔ آپ کو پہچاننا ہے کہ ان خالی جگہوں میں کون سے الفاظ ہیں۔ ڈیش اور ڈیش آزمائے ہوئے، شجر اور حجر آزمائے ہوئے، بڑے ڈیش باڈی پہ کھائے ہوئے، بڑے زخم باڈی پہ کھائے ہوئے، نئی دھن بناتی ہے ایک ایک ڈیش، نئی دھن بناتی ہے ایک ایک قدم، یہ گاتی ڈیش ہے چلتی ہے کم، یہ گاتی زیادہ ہے چلتی ہے کم۔ آج ہم نے نظم پرانی موٹر کار پڑھی، اب ہم ایک آسان سی مشق کر رہے ہیں کہ نظم میں خالی جگہوں میں کون سے الفاظ ہیں۔ نہ سمجھے گویے بھی اب تک یہ ڈیش، نہ سمجھے گویے بھی اب تک یہ راز، بجاتی ہے ایک چال میں کتنے ڈیش، بجاتی ہے ایک چال میں کتنے ساز، بھگائیں اگر ڈیش اس کو ذرا، بھگائیں اگر تیز اس کو ذرا، پرانی موٹر کار۔ آج ہم نے یہ نظم پڑھی، اب ہم یہ چھوٹی سی مشق کر رہے ہیں۔ ہر ایک بات اس کی ڈیش ہے یار، ہر ایک بات اس کی انوکھی ہے یار، ڈیش جو گرمی سے ہوں خاص و عام، پریشاں جو گرمی سے ہوں خاص و عام، پرانی موٹر کار۔ آج ہم نے نظم پڑھی پرانی موٹر کار، اب ہم ایک چھوٹی سی مشق کر رہے ہیں۔ ہے اپنے ڈیش کی ڈیش میل، ہے اپنے ڈیش کی ڈیش میل، ہے اپنے زمانے کی طوفان میل، ڈیش کیجئے آپ اس بات کا، یقین کیجئے آپ اس بات کا۔ پیارے بچوں، اب ہم اس نظم سے آپ کو املا لکھائیں گے، ہم 10 الفاظ لکھائیں گے، آپ قلم اور بیاض لے لیں، ہم ہر لفظ 3 مرتبہ بولیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ توجہ سے سنیں اور اپنی بیاض میں لکھیں۔ اس کے بعد وہ الفاظ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے، آپ خود دیکھیے گا کہ آپ نے کون سا لفظ صحیح لکھا ہے اور کون سا غلط۔
ہم ہر لفظ کو 3 مرتبہ بولیں گے، تو سماعت فرمائیں اور لکھیں: مزاج، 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 دشوار، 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 عادی، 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 شجر، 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 زخم، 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 قدم، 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 زیادہ، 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 ساز، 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 تیز، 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 انوکھی، انوکھی، انوکھی۔ آئیے اب ہم الفاظ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، آپ دیکھیے آپ کے کتنے الفاظ صحیح ہیں۔ مزاج، دشوار، عادی، شجر، زخم، قدم، زیادہ، ساز، تیز، انوکھی۔ پیارے بچوں، آج ہم نے نظم پرانی موٹر کار پڑھی۔ آئیے اس نظم کو ایک مرتبہ پھر ہم پیش کر رہے ہیں، آپ بغور سماعت فرمائیں۔ بہت شکریہ۔ پرانی موٹر کار، شاعر لکھنوی۔ آئیے اس نظم کو ہم پڑھیں گے، آپ سے گزارش ہے کہ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ سمجھنا مزاج اس کا دشوار ہے، عجب کلے ٹھلے کی یہ کار ہے۔ سمجھنا مزاج اس کا دشوار ہے، عجب کلے ٹھلے کی یہ کار ہے۔ چلی پھر رکی، پھر چلی پھر رکی، سنبھالا جو دائیں تو بائیں جھکی۔ چلی پھر رکی، پھر چلی پھر رکی، سنبھالا جو دائیں تو بائیں جھکی۔ جہاں دیدہ
کاروں کی دادی ہے یہ کہ قسطوں میں چلنے کی عادی ہے یہ، جہاں دیدہ کاروں کی دادی ہے یہ کہ قسطوں میں چلنے کی عادی ہے یہ۔ شجر اور حجر آزمائے ہوئے، بڑے زخم باڈی پہ کھائے ہوئے، شجر اور حجر آزمائے ہوئے، بڑے زخم باڈی پہ کھائے ہوئے، نئی دھن بناتی ہے ایک ایک قدم، یہ گاتی زیادہ ہے چلتی ہے کم، نئی دھن بناتی ہے ایک ایک قدم، یہ گاتی زیادہ ہے چلتی ہے کم۔ نہ سمجھے گویے بھی اب تک یہ راز، بجاتی ہے ایک چال میں کتنے ساز، نہ سمجھے گویے بھی اب تک یہ راز، بجاتی ہے ایک چال میں کتنے ساز، بھگائیں اگر تیز اس کو ذرا تو سمجھو سڑک پہ ہے انجن دھرا، بھگائیں اگر تیز اس کو ذرا تو سمجھو سڑک پر ہے انجن دھرا۔ ہر ایک بات اس کی انوکھی ہے یار، بجاؤ جو بھونپوں بج اٹھتی ہے کار، ہر ایک بات اس کی انوکھی ہے یار، بجاؤ جو بھونپوں بج اٹھتی ہے کار، پریشاں جو گرمی سے ہوں خاص و عام تو مڈگارڈ پنکھوں کا دیتے ہیں کام، پریشاں جو گرمی سے ہوں خاص و عام تو مڈگارڈ پنکھوں کا دیتے ہیں کام۔ یہ پیتی ہے خوش رنگ مٹی کا تیل، ہے اپنے زمانے کی طوفان میل، یہ پیتی ہے خوش رنگ مٹی کا تیل، ہے اپنے زمانے کی طوفان میل، یقین کیجئے آپ اس بات کا یہ ماڈل ہے 1907 کا، یقین کیجئے آپ اس بات کا یہ ماڈل ہے 1907 کا۔